बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। नाज़रीन ग्रामी, इस वीडियो में हम बात करेंगे पंजाब में जो एक कमेटी तश्कील दी गई थी मुलाजमीन के धरने के बाद, अगीगा के धरने के बाद, तो उसका क्या आउटकम है और मुस्तकबिल में क्या हालात व वाक़यात ऐसे नज़र आ रहे हैं कि मुलाजमीन के मुतालबात पूरे होंगे नहीं होंगे। हुकूमती साइड पर क्या सोच पाई जा रही है और मुलाजमीन की तो आप जैसा कि जानते हैं कि वाज़ेह है पोजीशन। जैसा कि आप जानते हैं कि फरवरी जो पिछला महीना था, 10 फरवरी से अगीगा के ज़ेर एहतमाम रहमान अली बाजवा की क़यादत में मुलाजमीन ने तकरीबन 10-11 रोज़ जो है वो धरना दिया, एहतजाज किया, मुजाहरा किया सिविल सेक्रेटेरिएट लाहौर के सामने अपने मुतालबात के हक में। मुतालबात क्या थे कि 2 दिसंबर 2024 का जो नोटिफिकेशन जारी किया फाइनेंस डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने, जिसमें पेंशन और ग्रेजुएटी पर बहुत बड़ा कट लगाया गया है और मुलाजमीन के साथ और पेंशनर्स और रिटायर्ड मुलाजमीन के साथ बहुत बड़ी ज्यादती और नाइंसाफ़ी की गई है, उसको वापस लिया जाए। और जो लीव इनकैशमेंट का मामला है, नोटिफिकेशन है, उसको साबका जो सूरत हाल है उस पर बहाल किया जाए। इसी तरह रूल 17 असातिज़ा के मुतालबात, एईओज जो है, एसएसईज, तो उनकी मुस्तकिली और इसी तरह के दीगर जो है वो अहम मुतालबात इसमें थे। डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस का मामला था। तो इन मुतालबात के हक में मुलाजमीन ने मुजाहरा किया, एहतजाज किया और बिल आखिर 10 रोज की एक जो पोजीशन है सर्दमहरी है हुकूमती तरफ से, वो उस गुजरने के बाद 10 दिन के बाद हुकूमत ने नोटिस लिया और चीफ सेक्रेटरी साहब ने जो है वो एक आला सतही कमेटी तश्कील दी सेक्रेटरी रेगुलेशन की सरबराही में, जिसमें जो है वो दीगर सेक्रेटरीज एजुकेशन और हेल्थ वगैरह के शामिल थे। तो उनकी सरबराही में कमेटी तश्कील दी गई कि आप मुलाजमीन से रब्ता करें कि उनका क्या चार्टर ऑफ डिमांड है, क्या मुतालबात है। रहमान अली बाजवा साहब से कंटेक्ट किया गया तो कमेटी की तश्कील के बाद जो है वो ये प्रोग्राम जो है वो मुलतवी कर दिया गया। लेकिन साइड बाय साइड डिविजनल हेडक्वार्टर्स पर जो है वो एहतजाजी प्रोग्राम जारी रखने का ऐलान किया गया अगीगा की तरफ से। तो इसके मुताबिक अब तक तकरीबन 8-9 डिविजनल हेडक्वार्टर्स पर जो है वो बहुत बड़े एहतजाजी मुजाहरे हो चुके हैं। आज 26 मार्च को गुजरावाला में होगा और 31 मार्च 2026 को सिविल सेक्रेटरी लाहौर के सामने फाइनल कॉल दी गई है पूरे पंजाब से, जहां पर मुलाजमीन, असातिज़ा, हेल्थ डिपार्टमेंट के डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सेज वगैरह, तो ये तमाम लोग जमा हो गए अपने मुतालबात के हक में। और जो कमेटी तश्कील दी गई थी तो तकरीबन 40 दिन होने को है। तो इस कमेटी के अब तक तकरीबन 2 इजलास हो चुके हैं, जिसमें जो है वो मुलाजमीन को भी बुलाया गया, उनसे मुतालबात लिए गए रिटर्न, और इन्होंने रिपोर्ट पेश करनी थी, अपनी रिकमेंडेशंस देनी थी चीफ सेक्रेटरी साहब को और चीफ सेक्रेटरी से आगे फिर मजीद वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहबा को। लेकिन आज तकरीबन 40 रोज गुजरने के बाद जो है वो कमेटी अपनी रिपोर्ट नहीं दे सकी, ना ही कोई चीज रिकमेंड कर सकी है और ना ही दी है, और नजर ऐसे आ रहा है कि कोई इरादा भी नहीं है ऐसे। लेकिन अगर मुलाजमीन बहुत बड़ी तादाद में निकल पड़े और जमा हो गए तो फिर शायद कोई एक्शन लिया जाए। अदरवाइज इनका जो तरीकाकार है वो ये है, हमारी जो है वो जो बात हुई जराए से सिविल सेक्रेटरी लाहौर में, तो उनका कहना ये है कि कमेटी फकत इसलिए तश्कील दी गई थी कि ताकि मुलाजमीन का ये जो टेम्पो बन रहा है, एहतजाज है, ये कहीं मजीद ज्यादा जो है वो ना हो जाए, मजीद मुलाजमीन जो है वो इकट्ठे ना हो जाए। तो इसलिए एक कमेटी बनाकर उनके टेम्पो को डिफ्यूज किया गया। हुकूमत की साइड पर यानी उन पर जो है वो कोई फाइनेंस डिपार्टमेंट है, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब है, वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहबा है, तो इनकी प्रायोरिटीज में मुलाजमीन के जो मुतालबात है तरजीह वो उनकी तरजीह में है ही नहीं, प्रायोरिटी में है ही नहीं कि इनकी जो है वो लीव इनकैशमेंट का मामला है या पेंशन ग्रेजुएटी का जो कट लगाया गया है इस पर है। उनका कहना ये है कि ये तो एक पॉलिसी के तहत जो है वो पेंशन पर कट लगाया गया, IMF का प्रेशर भी था और दूसरे नंबर पर जो है वो हुकूमती
جو پینشن کا بل ہے وہ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا تھا، تو اس کو روکنے کے لیے اور اس میں کمی لانے کے لیے یہ اقدامات اٹھائے گئے۔ 2 دسمبر 2024 کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا، اس سے پہلے جو ہے وہ لیو انکیشمنٹ پر کٹ لگایا گیا۔ تو یہ حکومتی پالیسی ہے۔ اور جہاں تک کمیٹی بنانے کا تعلق ہے، وہ تو فقط ملازمین کو یعنی منتشر کرنا مقصود تھا کہ تاکہ مزید کوئی جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا نہ ہو جائے، تو اس لیے کمیٹی وقتی طور پر بنا دی گئی اور دکھاوے کے لیے 1-2 اجلاس بھی کر لیے گئے ہیں۔ اب اس پر کیا انہوں نے کہا جی ہم اس پر ریکمینڈ کریں کہ ملازمین کی مطالبات مان لیا جائے۔ ملازمین کے مطالبات جو ہے وہ حکومتی جو سائڈ ہے اس کی ترجیحات میں تو ہے ہی نہیں، تو کیا پھر رپورٹ جو ہے وہ پیش کی جا رہی ہے۔ لیکن اگر 31 تاریخ کو ملازمین بہت بڑی تعداد میں سول سیکریٹریٹ لاہور کے سامنے جو ہے وہ جمع ہو گئے، تو پھر شاید حکومت کے کان پر کوئی جوں جو ہے وہ رینگ جائے اور ان کو احساس ہو جائے کہ اتنے لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پر ہیں، خواتین سڑکوں پر ہیں، آخر ان کے کوئی مطالبات تو ہے۔ تو حکومتیں جو ہے وہ تسلیم کرتی ہوتی ہیں، لیکن جہاں پر معاملہ جو ہے وہ اللہ بہتر جانتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے، کیوں جو ہے وہ سرد مہری سے کام لیا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ پوزیشن ہے، ڈو اور ڈائی والا معاملہ ہے اس وقت کہ اگر ملازمین جو ہے وہ بہت بڑی تعداد میں یونٹی کے ساتھ کمیٹڈ ہو کر نکل پڑے تو پھر شاید کوئی بات بن جائے۔ ادروائز حکومتی جو معاملات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں کہ ڈگ ٹپاؤ کی پالیسی ہے اور ملازمین کو ایسے ڈسپرس کرنا ان کو مقصود ہے، اور اس میں کسی حد تک وہ کامیاب بھی ہے۔ تفریق پیدا کی جا چکی ہے، کچھ ملازمین کی تنظیمیں جو ہیں وہ حکومتی سائڈ کے ساتھ ہیں، جس طرح جو ہے وہ کیا کہتے ہیں سنگیڑا صاحب ہیں اور دیگر فائزہ رانا صاحب ہیں پروفیسر، اور دیگر ملازمین جو قائدین ہیں، ان کا موقف یہ ہے کہ یہ احتجاج اور دھرنے یہ پروگرام نہیں ہونا چاہیے اور مذاکرات جو ہے وہ کرنے چاہیے حکومت کے ساتھ۔ اور مذاکرات کا آپ نے جو ہے وہ دیکھ لیا کہ اتنے مہینے ہو گئے ہیں کوئی اس کا آؤٹ کم نہیں نکلا۔ لیکن دوسری طرف جو ہے وہ اپنے مطالبات کے حق میں اسلام آباد سے آئے، وہ پنجاب کے ساتھ ملازمین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے، اور انہوں نے اس مظاہرے کو لیڈ بھی کیا، رحمان علی باجوہ۔ ان کا موقف ہے کہ ملازمین کے ساتھ جو ناانصافی ہو رہی ہے، ان کی حق تلفی ہو رہی ہے، تو اس کو جو ہے وہ ختم کیا جائے، ان کے ساتھ ناانصافی کو، ان کے ساتھ تفریق کو، اور یہ معاملہ چل رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت کیا کرتی ہے ملازمین کے ساتھ۔ فی الحال جو ہے وہ پالیسی جو حکومتی سائڈ کی ہے وہ کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 1 جولائی 2023 سے لیو انکیشمنٹ پر جو ہے وہ کٹ لگایا گیا ہے، بلکہ اس کو ختم کیا گیا ہے، اور آج 2026 تقریباً 3 سال ہو چکے ہیں، اور ملازمین جو ہے وہ پنجاب کے مظاہرے کر رہے ہیں۔ بس ان کی جو ہے وہ اس میں اتنی جان نہیں ہوتی، سخت نہیں ہوتی کہ حکومت جو ہے وہ کوئی اس پر توجہ دے۔ اور اسی طرح 2 دسمبر 2024 کا نوٹیفیکیشن ہے، اس کو بھی 1.5 سال تقریباً ہونے کو آ رہا ہے، تو اس پر بھی کوئی پیش رفت نہیں ہے۔ تو یہ معاملات چل رہے ہیں۔ تو اگر ملازمین بہت زیادہ تعداد میں جو ہے وہ نکلیں گے اپنے مطالبات کے حق میں، جو کہ ان کا آئینی اور قانونی حق ہے، تو پھر شاید کوئی بات بن جائے۔ ادروائز حکومت جو ہے وہ کمیٹڈ ہے ملازمین کی پینشن پر، جس طرح کٹ لگایا گیا ہے اور ہو سکتا ہے آگے مزید لگایا جائے۔ تو یہ معاملات ہیں جی۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ اس کو لائک کریں گے تو اس کی ریچ بڑھ جاتی ہے، ادروائز جو اس میں چیزیں بیان کر رہا ہوں وہ تو کوئی پسندیدہ نہیں ہے۔ تو لائک کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کی ریچ بڑھ جاتی ہے، کمنٹ کرنے سے، لائک کرنے سے، شیئر کرنے سے اس کی ریچ بڑھ جاتی ہے، دوسرے دوست احباب جو ہے وہ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارا کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔